بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی تو دوستو، دوسرے بلاگ کے ساتھ حاضر خدمت ہیں. تو یہ ہے جی ٹیکسلا بکرا منڈی. تو جا رہے ہیں ہم ٹیکسلا بکرا منڈی آپ کو دکھانے. اتنی خاص آج رش نہیں ہے. یہ ہیں جی بکرے. یہ جی ہم داخل ہو رہے ہیں ٹیکسلا بکرا منڈی میں. یہ جی آج دمبے نہیں نظر آ رہے. یہ نیو بورن بیبی بکری کے ساتھ ہے. مکھی چینی بکری ہے. آج یہ کتنے نہیں ہیں؟ یہ کون سی ہے؟ بیتل جی. مکھی چینی. مکھی چینی لاول نگر. مکھی چینی ہے جی. 1,10,000 روپے مانگ رہے ہیں. ساتھ بکرا ہے. پکروٹا. ہاں ماشاء اللہ. یہ ہے جی مکھی چینی بکری آپ نے دیکھی ہے. 1,10,000 روپے مانگ رہے ہیں. آؤ یار بچے میرے ساتھ ہیں. ابھی زیادہ ادھر بکریاں ہی نظر آ رہی ہیں. یہ دیکھیں یہ دیکھو بکروٹا چھوٹا سا یار. کوٹھے پہ ایک رکھتے ہیں بکری. میرا چھت خالی ہے تو دل کرتے ہیں ایک بکری بھی رکھ لوں. ابھی میں نے الحمدللہ 3 دندے رکھے ہوئے ہیں جو عید پہ ذبح کریں گے انشاءاللہ. یہ بکریاں دمبوں کے بچے ہیں. وہ دمبے نظر آ رہے ہیں. یہ آ گئے جی دمبوں کے بچے. نیو ماشاء اللہ نئے سال کے لیے 2025 کے لیے نئے دمبے. والو ٹھیک ہو؟ کیا ریٹ بچے نا؟ 35-35. کلا گنگی 43. کیا نام ہے تہاڈا؟ امجد. 2025 لینا ہے جی. بڑی لاٹ والا صحیح ہے. بہت اچھا دمبا ہے جی ماشاء اللہ. 45,000 روپے مانگ رہے ہیں اور اس ان کا مانگ رہے ہیں جی 35,000. ماشاء اللہ یہ 2025 والے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں اس سال لگ جائے گا پر مشکل ہی لگے کیونکہ چھوٹا ہے. ابھی کھانے کے لائق ہے. ہم جو صاحب اس کی ریٹ ہے جوڑی یہ 60,000 کی جوڑی ہے جی. 30,000. ماشاء اللہ بہت پیارے دمبے ہیں بچے. آؤ یار کچنے کھڑے ہیں. وہ دیکھو بچوں کے ریٹ آپ نے دیکھے ہیں کافی تیز ہیں. یہ ترکی آ گئے. ترکی بچی کیا ریٹ ہے بچے نا؟ 25,000 جی. ترکی تمبا ماش ٹھیک ہے. بڑا بڑا دمبا ہے. کافی کمزور سا ہے. یہ کجلے آ گئے جی. کجلے دیکھو یار بڑے تکڑے قربانی والے آ گئے جی. کیا ریٹ ہے جی؟ 90,000. 90,000 کے ہیں جی ماشاء اللہ. چھترے قربانی والے ہیں یار. کتنا خوبصورت.
ये है जी 90,000 के इकड़े इलाके न इकड़े इलाके न ए लाला जेवर खुश है ने जेवर पंजाब जी जेवर खुश है ने इलाके ने वाह जी वाह मेहनत अच्छी हो ये माशाल्लाह मैं कर यार छोटे हेडी मैं सारे दिन ले दूं लूट पे तो कुछ बैंक कैश तो हाथ मारी आप नहीं मारने को तू ब्रश मारे ये यानी छोटे कजले आ रहे हैं चार सिंगों वाला जी ये अल्लाह की शान देखे चार सिंगों वाला माशाल्लाह वो देखो स्वाद के इलाके का है माशाल्लाह के मोले इसना या मुनाने आंदे ने 75,000 ये सकड़ी ना 16 ने मेंडा ए कुल ने फाइटर है मेंडा हां जी ये फाइटर मेंडा है जी माशाल्लाह इसकी कटाई हो रही है चार सिंगो वाला जी ओ ये देखे ये आ गए जी कजले 90,000 के बहुत प्यारे माशाल्लाह मेहनती हुई बहुत प्यारे माशाल्लाह देख सकते हैं आप बहुत खूबसूरत माशाल्लाह मेहनत की है इन्होंने ये 90,000 के पीस है भेड़ू आ गए जी भेड़ू ये भेड़ू ये भी स्वाद में स्वाद में के मोले 75,000 है जी अरे ये गाल ना तो ये देख ले हां हां पूछ वाले पेड़ दो बांध दी अभी किस मिलता है तू क्या बात से तो बात करेगा जोड़ा ले जाएगा माशाल्लाह जी 90,000 के हैं जी बहुत खूबसूरत चीजें हैं माशाल्लाह ये दोस्तों बड़े दुम्बे आ गए हैं माशाल्लाह लड़ाई तो आड़ा है क्या रेट है बड़े ना 70,000 कितना 70,000 जी माशाल्लाह खीरा जी खीरा जी खीरा जी लेकिन कुर्बानी लायक है माशाल्लाह ये दूसरा ये 65,000 जी अच्छे दुम्बे हैं इस पे भी मेहनत हुई है लेकिन है थोड़ा कमजोर ही सा माशाल्लाह हमारे राजे जितना है ठीक है जी और ये भी बच्चे खड़े हैं जी ये छोटे बच्चे माशाल्लाह ये वही 25-25-30,000 के आपको मिल जाएंगे बहुत प्यारे बच्चे हैं खाने में लगे हुए हैं अहमद को साथ रखो आगे दिखाते हैं आपको माशाल्लाह जी बड़े तुम्हें भी खड़े हैं लेकिन आज जितना माल नहीं है ज्यादातर बकरियां हैं जिनके साथ बच्चे हैं ये तुम्बे खड़े हैं यानी शाद और नादर हाँ कचले में ज्यादा वैरायटी आई है लेकिन ये के वो 1-1 लाख रुपए 90,000 मांग रहे हैं तो उम्मीद है आपको कम में भी दे देंगे 75 से 80,000 तक तकरीबन अच्छा आपको मिल जाएगा ये कजला दूंगा तो ये था जी बकरा मंडी का भी व्लॉग उम्मीद है आपको पसंद आया होगा दो व्लॉग मैंने ये भी बना लिए हैं अल्हम्दुलिल्लाह तो अगर आपने आना हो तो ये टंबर मार्केट लोकेशन है टेक्सला टंबर मार्केट के साथ ही ये टेक्सला बकरा मंडी है और टेक्सला मवेशी मंडी है बड़े जानवरों की तो इजाज़त दीजिए इजाज़त वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब लाजमी करें अल्लाह हाफिज़ गुड बाय अस्सलाम वालेकुम।